अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। आज मैं आपके साथ दुरूद मुशाहिदा शेयर कर रही हूँ। एक इंडियन सिस्टर हैं, उनका दुरूद मुशाहिदा आपके साथ आज शेयर करूँगी। उन्होंने 15 महीनों के अंदर जो है वो दुरूद पाक मुकम्मल किया 1 करोड़ मरतबा, और उन्होंने 2021 से जो है अपना दुरूद पाक का सफ़र शुरू किया। इस मुबारक जर्नी में उनके साथ क्या क्या वाक़यात पेश आए, क्या क्या ख्वाब देखे, उनकी ज़िंदगी में किस तरह से तब्दीली है, ये तमाम डिटेल आपके साथ शेयर करूँगी। और वो कौन सा दुरूद पाक पढ़ती हैं। तो चलें जी, आगाज़ करते हैं दुरूद पाक का जो मुशाहिदा उनके साथ पेश आया। सबसे पहले ये इंडियन सिस्टर कहती हैं कि पहले स्टार्टिंग में वो जो है कभी 100 मरतबा कभी 200 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लिया करती थी। उन्होंने कहा कभी अगर वो 500 मरतबा दुरूद पाक पढ़ती तो वो समझती कि उन्होंने बहुत ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ लिया है। फिर उन्होंने 2021 में अल्लाह ताला ने उनको तौफीक दी और उन्होंने दुरूद पाक पढ़ने की 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की नीयत की। इन्होंने कहा कि 15 महीनों के अंदर अंदर इनका 1 करोड़ मरतबा दुरूद पाक जो है माशाल्लाह से मुकम्मल हुआ। डेली का 30,000 मरतबा ये दुरूद पाक पढ़ लेती हैं। वो कौन कौन से दुरूद पाक हैं वो मैं आगे चल के आपको बता दूं। सबसे पहले बात करते हैं कि 2021 में इन्होंने कहा जब मैंने नीयत की दुरूद पाक पढ़ने की तो उन दिनों ये सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना वो किताब पढ़ रही थी। इन्होंने नीयत की और इन्होंने ख्वाब में देखा कि आसमान के ऊपर जो है अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह लिखा है। वो कहती है मेरी ज़िंदगी में बहुत परेशानियां थी। इंसान को परेशानियों से घबराना नहीं चाहिए। ये आजमाइशें होती हैं जो इंसान पर आती हैं। अल्लाह ताला आजमाता है अपने बंदों को, और जो इन आजमाइशों में पूरा उतरता है तो अल्लाह ताला जो है ना उसे चुन लेता है और उसके लिए जो है ना अपनी रहमतें और नेमतें अता फरमाता है। कहती हैं कि मैं जब दुरूद पाक नहीं पढ़ती थी जिस टाइम पर, तो कहती मुझे नमाज में भी मज़ा नहीं आता था, मेरा दिल नहीं लगता था। और दुरूद पाक पढ़ने के बाद जैसे कहती हैं जब से दुरूद पाक पढ़ना शुरू किया तो कहती हैं कोई ऐसी मसनून दुआ नहीं जो मैं छोड़ती हूँ। मैं हर मसनून दुआ पढ़ती हूँ, खाना खाने की, पानी पीने की, शीशा देखने की, बाथरूम जाने की, बाहर जाने की, अंदर आने की। कहती हैं कि हर दुआ जो है ना वो मैं मसनून दुआएं जितनी हो सकती हैं मैं पढ़ती हूँ। ये सब दुरूद पाक की बरकत से हुआ। फिर वो कहती हैं कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि हमारे मोहल्ले के एक कारी साहब हैं जो हाफिज़ कुरान भी हैं, वो हमारी घर की छत पर आते हैं और उन्होंने मुझे आवाज़ दी। उन्होंने कहा कि जल्दी से तैयार हो जाओ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने जाना है। मैंने उनसे कहा कि आपको किसने कहा है कि जो है ना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने जाना है। तो उन्होंने कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आए थे। उन्होंने कहा उस लड़की का जो नाम था कि इस लड़की को मेरे पास लेकर आओ। कहती है मैंने अबाया पहना और तैयारी की वहाँ जाने की। फिर वो कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी में बहुत टेंशन, बहुत ज़्यादा मसले मसाइल मेरी शादी के बाद थे। उन्होंने कहा मेरा बेबी होने वाला था और मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी। शादी के 2 महीने बाद ही बहुत ज़्यादा परेशानियाँ थी। मेरे ससुराल का माहौल अलग था, ससुराल वालों का रवैया मुख्तलिफ था, उस समझ नहीं आता था, बहुत ज़्यादा परेशानी मेरे लिए थी। फिर वो कहते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि चाँद पर एक साइड पर खाना काबा बना हो रहा है, एक तरफ जो है वो गुंबद खज़रा बना हुआ है और उसके नीचे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा है। उन्होंने कहा कि मैं सबको बताती हूँ, देखो चाँद पर खाना काबा बना हुआ है। और कहती है मैं ख्वाब में बहुत ज़्यादा खुश थी। उन्होंने कहा शादी के बाद जब ज़िंदगी में मेरी बहुत ज़्यादा मुश्किलें थी और मेरी ज़िंदगी टोटली चेंज हो चुकी थी और जो है ना मेरी तबीयत भी सेट नहीं रहती थी, बेबी होने वाला था, इस वजह से मैं मैके आ गई और मैके में ही रहना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने कहा मेरी बेटी हुई और मेरा सी सेक्शन हुआ। कहती है सी सेक्शन में जो इंजेक्शन लगाया जाता है उसका बहुत ज़्यादा पेन होता है। जब उसका सुन जब करते हैं उसका असर ख़त्म होता है उसके बाद बहुत पेन होता है। कहती है मुझे इंजेक्शन की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी और मेरा बेड जो था वो मेरी खिड़की के पास था। उन्होंने कहा मुझे बहुत ज़्यादा जब इंजेक्शन की तकलीफ़ हुई तो मैंने आसमान की तरफ देखा तो आसमान पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ था। उन्होंने कहा मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक जब आसमान पर देखा तो मैं इतनी मगन हो गई कि मुझे अपना दर्द भूल जाता। कहती हैं कि इसी तरह मुझे 2-3 दिन तक नज़र आता रहा आसमान के ऊपर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक, और मैं वो बहुत देर तक उसको देखती रहती थी।
کہتی ہیں کبھی دل میں خیال آتا ہے کہ سب کو بتاؤں، دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آسمان پر لکھا ہے۔ پھر خیال آتا کہ اگر سب نے کہا ہمیں نظر نہیں آ رہا اور صرف مجھے کو نظر آ رہا ہوتا تو پھر میں سب کو کیسے سمجھاؤں گی اور کیسے بتاؤں گی، اس لیے میں چپ ہی رہتی۔ انہوں نے کہا درود پاک کی برکت سے مجھے چاشت، اشراق، تہجد کی نمازیں اور شرعی پردہ کرنا نصیب ہوا۔ سبحان اللہ۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ ایک دن انہوں نے خواب میں دیکھا کہ قیامت برپا ہے، لیکن قیامت جیسا منظر نظر نہیں آ رہا تھا، ہر طرف سبزہ وغیرہ ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہاں پر کچھ سوالات کیے جاتے ہیں، لیکن جو دوسری طرف کے لوگ ہوتے ہیں وہ جواب دے رہے ہوتے ہیں اور ہم خاموش ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس آتے ہیں اور میرے کان میں کہتے ہیں تم لوگ جواب کیوں نہیں دیتے، میں اہل سنت کا جواب سننا چاہتا ہوں۔ پھر سوال پوچھا جاتا ہے اور پھر ہم خاموش رہتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر فرماتے ہیں 2-3 بار ایسے ہی ہوتا ہے اور دوسری طرف کے لوگوں کو یہ چیز پسند نہیں آتی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی توجہ کیوں فرما رہے ہیں ہم پر۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا دل تھا کہ میں اپنی بچی کو جو ہے نا وہ کس طرح درود پاک کی طرف لے کر آؤں گی۔ انہوں نے کہا کہ میرا بہت دل ہے کہ میں اپنی بیٹی کو بھی جو ہے درود پاک کی طرف لے کر آؤں، لیکن میری بیٹی ابھی بہت چھوٹی ہے، میں کیا کروں گی۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے کسی سے سنا تھا کہ جب بھی کوئی آپ سے چیز بچہ مانگے، کوئی بھی گھر کی چیز، کچھ بھی کھانا، کوئی بھی چیز، تو آپ اس سے کہیں کہ وہ چیز اس کو دینے سے پہلے اس سے کہیں کہ درود پاک پڑھے۔ انہوں نے کہا میں نے ایسا ہی کرنا شروع کر دیا، جب بھی بچی کو فیڈر وغیرہ دیتی تو درود پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ آہستہ آہستہ اس کی زبان پر بھی آنا شروع ہو گیا اور جب بھی وہ فیڈر مانگتی تو اپنی ٹوٹی پھوٹی زبان میں وہ مجھ سے جو ہے وہ درود پاک صلی اللہ علیہ محمد پڑھ کر جو ہے نا وہ فیڈر وغیرہ لیتی۔ تو الحمدللہ سے میری یہ خواہش پوری ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ درود پاک کی سب سے بڑی برکت یہ ہے کہ آپ کا اخلاق اچھا ہوتا ہے۔ آپ کوشش کریں، مشاہدات آنا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ہوتی ہے، خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے دکھائے جاتے ہیں، لیکن درود پاک کی سب سے بڑی برکت آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ کا اخلاق اچھا ہو جائے۔ اگر آپ کا اخلاق اچھا ہو گیا ہے اور اگر آپ کے دل میں بغض، کینہ ختم ہو گیا ہے اور آپ کی وجہ سے کسی کی ذات کو تکلیف نہ پہنچے، آپ کا نفس مطمئن ہونا چاہیے، کسی کی غیبت نہ کریں، کسی کی برائی نہ کریں، کسی کو آپ کی ذات کی وجہ سے تکلیف نہ آئے، استغفار پڑھتی رہیں اور درود پاک کی کثرت بھی کریں۔ انہوں نے کہا آزمائشیں آپ کو اللہ تعالیٰ آزمانے کے لیے دیتے ہیں، اس لیے اللہ کے قریب ہو جائیں۔ جب بھی آزمائش آئے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے اور قریب ہو جانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ درود خضری پڑھنے سے دل پاک ہوتا ہے، کینہ اور بغض ختم ہوتا ہے، اور بے شک میں نے ایسا ہی پایا۔ انہوں نے کہا لوگوں کو بہت گرمی لگتی ہے میرے گھر والوں کو، لیکن درود پاک کی وجہ سے مجھے اتنی گرمی نہیں لگتی، اور جو کچھ بھی ہونے والا ہوتا ہے مستقبل میں مجھے خواب کے ذریعے سے اشارہ مل جاتا ہے، اور یہ سب درود پاک کی برکتیں ہیں۔ وہ درود پاک کے ساتھ ساتھ استغفار بھی پڑھتی ہیں۔ اب وہ کون سے درود پاک پڑھتی ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ درود خضری وہ 10,000 مرتبہ روزانہ پڑھتی ہیں۔ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 5,000 مرتبہ روزانہ پڑھتی ہیں۔ درود رحمت جتنا وہ پڑھ سکتی ہیں، اس کے علاوہ جتنا وہ درود رحمت پڑھتی ہیں، اس کے علاوہ وہ درود ابراہیمی بھی پڑھتی ہیں، اور تقریباً 30,000 مرتبہ یہ سارے ملا کر وہ ڈیلی کا درود پاک جو ہے نا وہ لازمی پڑھتی ہیں۔ انہوں نے جو 15 مہینے میں درود پاک مکمل کیا اپنا، اور 2021 سے جو ہے نا انہوں نے اپنا درود پاک کا سفر شروع کیا، 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے کا۔ سبحان اللہ، بے شمار انہوں نے کہا مجھے اتنے مشاہدے ہیں درود پاک کے، اور میرے ڈیلی بیسس کے اوپر جو ہے نا وہ مشاہدے ہیں درود پاک کے اوپر۔ اگر میں لکھنے آپ کو بتانے بیٹھوں تو جو ہے نا وہ بے انتہا مشاہدے ہیں جو گن نہیں سکتے، اور اتنی برکتیں ہیں درود پاک کی جو میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ انہوں نے کہا آزمائشیں آتی ہیں، گھبرانا نہیں، یہ اللہ کی طرف سے آتی ہیں، اور درود پاک پڑھتے رہیے۔ میں آپ سے ہمیشہ کہتی ہوں، دیکھیں یہ بھی درود قرب مصطفیٰ پڑھتی ہیں، میں بھی آپ سے کہتی ہوں کہ درود قرب مصطفیٰ کو بھی اپنی زندگی میں شامل کیجیے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، مجھے امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد کما تحب و ترضی۔ جزاک اللہ خیر۔